मुहद्दिस इब्न जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते मेरे शहर का एक मालदार शख्स था तो एक बड़ी नागन खरीद के लाया। नागन सोने का अंडा देती थी नागन, पर अंडा सोने का अंडा देती थी। उसके बाल बच्चों ने भी, एक ही बेटा था, बीवी थी, उन्होंने कहा अब्बा ये नागन है, इसका काम डसना है, तो तू ख्याल कर। क्या कहा था हज़रत सुल्तान बहू ने, खारे खूह कदी मिठे नहीं थींदे, भावें सै मना गुड़ पाइए ते सप्पां दे पुत कदी मिठ नहीं थींदे, भावें चूलियां दूध पियाइए, इसकी फितरत में डसना है। तो ये डसेगी, बात खत्म हो गई। का नहीं, सोने का अंडा देती है। रख लिया घर में। बकरी रखी हुई थी, पालतू बकरी, बकरी को नागन ने डस लिया, बकरी तड़प के मर गई। बीवी और बेटा कहने लगे ख्याल कर, बकरी को डस लिया ना उसने कहा बकरी कितने की? कहा 6 दिनार की। सोने का अंडा कितने का? कहा 50,000 दिनार का। तो कहने लगा छोड़ो, अंडा तो मिल रहा है ना, अगरचे नागन है, अंडा तो आ रहा है ना। कुछ दिनों के बाद घर में घोड़ा रखा था, घोड़े को डस लिया, तड़प के मरा घोड़ा। उसको फिर समझाया बीवी और बेटे ने कि बस कर दे, ये नागन है, ये डसेगी। उसने कहा घोड़ा कितने का? कहा 20 दिनार का। तो अंडा कितने का? 50,000 दिनार का। तो छोड़ो, घोड़ा मरने तो नया ले आएंगे। अल्लाह अकबर। एक नौकर घर में रखा था जानवरों को चारा डालने को। अचानक उसने चारा जो उठाया तो अंदर वो नागन बैठी थी। उसने हाथ पे डसा, गरीब ने चीखें मारी, चीखें, पर गरीबों की चीखें लोगों को सुनाई नहीं ना देती। गरीबों की चीखें लोग दरवाजे बंद कर लेते हैं। लोगों ने इसलिए काले शीशे लगाए हैं कारों को कि गरीबों की चीखें ना दिखाई दे ना सुनाई दे। नागन ने डसा, चीखने लगा नौकर, लेकिन गरीब का खून भी सस्ता होता है ना, उसका सारा वजूद जहर से फट गया। लेकिन मालिक को तरस ना आया, कहने लगा नया मुलाजम आ जाएगा। अब बीवी और बेटे ने पैरों में बैठ के समझाया कि बस कर दे, इसको छोड़ दे कहीं या मार डाल, ये नागन है। उसने कहा पागल हो गए हो, कभी सोने का अंडा देखा है? सोने का अंडा देती है। वक्त गुजरने लगा, चंद महीने सुकून के गुजरे, लोग बात भूल गए। एक दिन सवेरे सवेरे कमरे से मां के रोने की आवाज आई, और जब अम्मा चीखी, खामन दौड़ा तो कहने लगी ले तेरे सोने के अंडे बच गए। और वो देख मेरे बेटे को डस के बिस्तर से उतर गई है। वो देख मेरा इकलौता बेटा। अभी बेटे को उठा के तबीब के पास ले जाने ही लगे थे, वो अपने घर के दरवाजे तक पहुंचा था कि जनाब इजराइल पहले तशरीफ ले आए। अब जब वापस आया, बेटे का जनाजा बड़ा मुश्किल है बाप के लिए उठाना, बड़ा मुश्किल है, बड़ा मुश्किल। रोने लगा, चीखने लगा। एक बेटा वो भी पर्दा कर गया। जनाजा उठा, लोग उसको दफन करने के लिए निकले तो मां ने भी सारा सामान समेटा। मां ने भी वापस आके कहने लगा तू कहां जा रही है? कहने लगी इस वेड़े में, इस सहन में मेरे बेटे की मौत हुई, यहां सोने के अंडे बचे पर मेरा बेटा नहीं बचा। मैंने उस आंगन को क्या करना है जिसमें सोना तो पड़ा हो पर बेटा मां पुकारने वाला हो ही कोई ना। मेरी तो सारी आरज़ुएं उजड़ गई, तेरे लालच ने हर चीज तबाह कर दी। कहने लगा मैं इसे मार डालूंगा, निकाल दूंगा। कब क्या फायदा, तो खत्म हो गई बात। दे कदरा कुछ कदर न जाती, कीती खूब तसल्ली हूं, दुनियादार पुजारी जर दे, कुत्ते दे गल टल्ली हूं, अब क्या फायदा। बीबी निकली तो शख्स चौक में आया, डंडा लिया, नागन को मारा। और इब्न जौजी फरमाते हैं वो पागलों की जिंदगी बसर करता था। उसके दाएं बाएं सोने के अंडों का ढेर लगा होता था। वो लोगों को कहा करता था मेरे जैसे लालची न बनना, मेरे पास ना बीवी बची, ना बच्चे बचे, ना घर बचा, ना कोई वफादार बचा। हाँ मेरे पास दौलत बच गई। आज लोगों ने दौलत बचाई, दौलत बचाई, दौलत सगा भाई अलहदा कर दिया, बहन से मुलाकात तर्क कर दी, ये पैसे मांगती है। लोगों ने हर रिश्ता नाता तोड़ दिया, दौलत बचाई। दौलत, मेरे रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया हर उम्मत को एक फितना मिला, आजमाइश आई, मेरी उम्मत का फितना माल है, माल, इससे बचना, ये फितना है, तुम्हें आजमाइश में डाल देगा।
لالچ کے پجاری بن کر لوگ جگہ جگہ گلی گلی گھومتے، لالچ کے پھندے گلوں میں ڈال کے لوگ پھانسی کے قریب چلے گئے، لالچ کا لبادہ اوڑھ کر لوگ بہروپیے بن گئے، لوگ عقیدتوں کو، محبتوں کو، دین کو، مذہب کو بھی دولت کے نام پر تولنے لگے ہیں۔ خدا را واپس لوٹو، یہ لالچ نے نہ ہمارا کوئی رشتہ دار چھوڑا نہ تعلق چھوڑے، زندگی اکٹھے رہے دو بھائی، اکٹھے رہے، ایک دوسرے کے بچوں کو کبھی علیحدہ نہیں سمجھا، لیکن جیسے ہی دولت آئی تباہی کر گئی، تباہی۔ میں ایک شخص کے جنازے میں شریک تھا، جنازے میں، تو میں نے اسے کہا تیرے چچا کے بیٹے کہاں ہیں؟ تو کہا وہ نہیں آئے۔ میری کبھی ملاقات ہوئی تو میں نے کہا چچا کا جنازہ کیوں نہیں پڑھا؟ کہنے لگے چھوڑ دو، قابض تھا، غاصب تھا، ساری جائیداد پہ قبضہ کر گئے، اس قابل تھا جنازہ پڑھا جائے؟ میں دیر تک سوچتا رہا کہ یار حد ہو گئی، لوگ دولت کی خاطر اتنے دور ہوئے کہ جنازوں سے بھی رہ گئے۔ قرآن بول پڑا الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، فرمایا تمہیں غافل کر دیا دنیا جمع کرنے کے لالچ نے، یہاں تک کہ تم قبروں میں چلے گئے۔ قناعت اختیار کرو، یہ نفس کا دروازہ خود بند کرنا ہے، خود اس کو بند کرو گے تو بچو گے، ورنہ یہ پریشان کرے گا، یہ تکلیف دے گا، یہ آزمائش میں رکھے۔ فقط دولت بچے گی اور کچھ بھی نہیں بچے گا، کوئی شے نہیں بچے، فقط دولت، اس کو بند کرو۔ ایک حدیث پاک میں میرے محبوب پاک علیہ السلام نے ساری بات کو سمیٹ دیا۔ حضور فرمانے لگے لالچ کرو گے تو ذلیل ہو جاؤ گے، اور اللہ کے دیے پر قناعت کرو گے تو اللہ تمہیں عزتیں عطا فرما دے گا۔ تو سمجھ لے جسے اللہ نے عزت دی ہوئی ہے نا، ہاں اسے کسی نہ کسی قناعت کی بدولت ہی اللہ نے دی۔ قناعت اختیار کرے قد اونچا ہو جائے، صبر کرے، حوصلہ کرے، اللہ کی رضا پر راضی رہنا سیکھے۔ زندگی میں کبھی لالچ نہ کرنا۔ زندگی میں ہمارا تو بہن بھائی سے بھی لالچ شروع ہو گیا، ہمارے تو رشتے لالچ کی بنیاد پر، تعلق داریاں لالچ کی بنیاد پر۔ بتائیے جس نے بیٹے اور بیٹی کا رشتہ لالچ کی بنیاد پر کیا ہے تو وہ بہو بیاہ کے لایا ہے، داماد لایا ہے کہ یا پیسہ بیاہ کے لایا ہے؟ تو رشتے ناتے ہر چیز کی بنیاد جب لالچ، یا تو پیری مریدی لالچ کی بنیاد پر، وہ فلاں آدمی فلاں کا مرید ہوا تھا تو وارے نیارے ہو گئے تو تم بھی جاؤ، بھئی یہ رشتہ بھی اب لالچ کی بنیاد پر ہوگا۔ حضرت میاں شیر محمد شرف پوری رحمت اللہ علیہ کے پاس ایک شخص نے آ کے کہا حضور میں فلاں آدمی کا مرید ہوا، پہلے ایک کارخانہ تھا میرے 3 ہو گئے۔ فرمانے لگے تیرا تو بیڑا گرک کر دیا اس نے، چاہیے تھا تیری پچھلی دنیا داری سے جان چھڑاتا، تجھے اس نے اور دنیا دار بنا دیا، یہ کو تیرے ساتھ خیر خائی کی ہے، چاہیے یہ تھا کہ تجھے دنیا سے علیحدہ کرتا۔ یہاں پیر بھی وہی کامل ہوتا ہے جس کی بھوک لگی اور وارے نیازے ہو جائے، پیسے ہی ختم نہ، اس کو لوگ سمجھتے ہیں کامل مرشد۔ سن لے غوث اعظم جیلانی فرماتے کاملیت وہی